आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमूना। पार्लियामेंट के मौसम सरमा का इजलास अपने इख्तिताम को पहुंचा। जैसा कि लोकसभा और राज्यसभा का इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया। लोकसभा ने एक मुल्क एक इंतखाब से मुतालिक 2 बिलों को पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी को भेज दिया है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि दिफा के शोबे में मुल्क की खुद कफालत और हिकमत अमली से इसकी आलमी शराकतदारी को इस्तेहकाम हासिल होगा। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने मगरबी बंगाल के शहर सिलीगुड़ी में सशस्त्र सीमा बल के 61वें यौम तासीस के प्रोग्राम में हिस्सा लिया। राजस्थान में जयपुर अजमेर कौमी शाहराह पर कई गाड़ियों के गैस टैंकर से टकरा जाने के सबब आग लगने के हादसे में 7 अफराद हलाक और 33 जख्मी हो गए। हरियाणा के साबिक वजीर आला और सीनियर इंडियन नेशनल लोकदल के रहनुमा ओम प्रकाश चौटाला का गुरुग्राम में इंतकाल हो गया। और भारत ने अफ्रीकी मुल्क लिसोथो के अवाम की खुराक और तग़ज़िये की जरूरतों को पूरा करने के लिए इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद फराहम की है। अब खबरें तफसील से। पार्लियामेंट के मौसम सरमा का इजलास अपने इख्तिताम को पहुंचा। जैसा कि आज पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई। सुबह के वक्त जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो अपोजिशन अराकीन ने वजीर दाखिला अमित शाह की जानिब से डॉक्टर BR अम्बेडकर के बारे में एक बयान पर नारेबाजी शुरू कर दी। शोरगुल के दरमियान स्पीकर ओम बिरला ने अरकान पार्लियामेंट से सख्ती से ज़ाब्तों की पैरवी करने और पार्लियामेंट के किसी भी दरवाजे पर एहतजाज करने से बाज रहने की अपील की। उन्होंने कहा कि इस सिलसिले में किसी के खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि पार्लियामेंट के वक़ार को बरकरार रखना तमाम अराकीन की इज्तिमाई जिम्मेदारी है। इस हंगामे के दौरान एक मुल्क एक इंतखाब से मुतालिक 2 बिल पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी को भेज दिए गए। इसके बाद स्पीकर ने ऐवान की कार्रवाई गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। इसी दौरान राज्यसभा की कार्रवाई शुरू हुई तो ऐवान में बरसरे इक़्तिदार और अपोजिशन पार्टियों के दरमियान नारेबाजी और जवाबन नारे लगाए गए, जिससे हंगामा बरपा हो गया। चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने पार्लियामेंट के अराकीन से अवामी एतमाद और तवक्कुआत का एहतराम करने की अपील की। चेयरमैन ने हर मेंबर पार्लियामेंट पर जोर दिया कि वो चाहे किसी भी पार्टी से ताल्लुक रखते हों, अपना मुहासबा करें। शोरगुल के दौरान उन्होंने ऐवान की कार्रवाई दोपहर 12 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी। दोपहर 12 बजे के बाद ऐवान की कार्रवाई दोबारा शुरू हुई तो एक मुल्क एक इंतखाब बिल पर पार्लियामेंट की ज्वाइंट कमेटी के लिए 12 अरकान को नामजद करने की एक तहरीक शुरू की गई। चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने अपने इख्तितामी कलमात में इस बात पर अफसोस का इजहार किया कि इस इजलास के दौरान मुसलसल हंगामा आराई की वजह से कामकाज सिर्फ 40% तक हुआ है। इसके बाद उन्होंने ऐवान बाला की कार्रवाई को गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दिया। पार्लियामेंट का समाई इजलास पिछले महीने की 25 तारीख को शुरू हुआ था। एक मुल्क एक इंतखाब से मुतालिक 2 बिलों को पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी के सुपुर्द कर दिया गया है। इस कमेटी में 27 अरकान लोकसभा के हैं और 12 अरकान राज्यसभा के हैं। आज सुबह जब शोरगुल के दौरान ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो वजीर कानून अर्जुन राम मेघवाल ने आईन की 129वीं तरमीम से मुतालिक बिल 2024 और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के कवानीन में तरमीम के बिल 2024 को पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी के सुपुर्द करने के लिए तहरीक पेश की। ये कमेटी ऐवान में अपनी रिपोर्ट अगले पार्लियामेंट इजलास के आखिरी हफ्ते के पहले दाखिल कर देगी। ये कमेटी बीजेपी रहनुमा PP चौधरी, अनुराग सिंह ठाकुर और पुरुषोत्तम रूपाला, कांग्रेस रहनुमा प्रियंका गांधी और मनीष तिवारी, TMC के कल्याण बनर्जी, SP NCP की सुप्रिया सुले और लोकसभा के दीगर अरकान पर मुश्तमिल है। NDA के अरकान ने आज पार्लियामेंट हाउस कॉम्प्लेक्स में कल के उस वाक़े पर एहतजाज किया जिसमें बीजेपी के 2 रहनुमा जख्मी हो गए थे। अरकान पार्लियामेंट ने इल्जाम लगाया कि कांग्रेस पार्टी ने डॉक्टर BR अम्बेडकर की तौहीन की है। बीजेपी रहनुमा अनुराग सिंह ठाकुर, राधा मोहन सिंह, अनिल बलौनी और दीगर अरकान इस एहतजाज में शामिल थे। बीजेपी मेंबर पार्लियामेंट अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि राहुल गांधी का जो अड़ियल रवैया कल देखने में आया वो बहुत ही अफसोसनाक है। अपोजिशन पार्टी के अरकान पार्लियामेंट ने भी मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह की डॉक्टर अम्बेडकर के बारे में मुबैना रायजनी पर पार्लियामेंट हाउस में एहतजाज किया।
احتجاج کے دوران راجیہ سبھا میں اپوزیشن رہنما ملکارجن کھڑگے، کانگریس رکن پارلیمنٹ پرینکا گاندھی واڈرا اور INDIA اتحاد کے ارکان پارلیمنٹ بھی موجود تھے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے آج ایک باقاعدہ تقریب میں سکندرآباد میں باوقار کالج آف ڈیفنس مینجمنٹ CDM کو پریزیڈنٹس کلرز عطا کیے۔ یہ ایوارڈ کسی بھی ادارے کی پیشہ ورانہ مہارت کا ثبوت ہوتے ہیں۔ صدر جمہوریہ نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ دفاع کے شعبے میں ملک کی خود کفالت اور دفاعی شراکت داری سے نہ صرف ملک کی سرحدوں کی حفاظت ہوگی بلکہ اس سے اس کی دفاعی عالمی شراکت داری کو بھی استحکام حاصل ہوگا۔ صدر جمہوریہ نے مزید کہا کہ حکومت نے میک ان انڈیا، کاروبار میں آسانی پیدا کرنے اور دفاعی صنعت کی راہداریوں کی تعمیر جیسے اقدامات کے ذریعے دفاعی صنعت کی ملک کی صلاحیتوں میں اضافہ کرنے کے لیے بہت سے ایسے اقدامات کیے ہیں تاکہ ہمارے دفاع کے شعبے میں سرمایہ کاری میں اضافہ ہو۔ اس موقع پر صدر مرمو نے CDM کے بارے میں خصوصی ڈاک کور بھی جاری کیا۔ اس موقع پر تلنگانہ کے گورنر جشنو دیو ورما نے پلس آف اینشینٹ انڈیا وزڈم کے عنوان سے ایک کتاب کا اجرا بھی کیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے مغربی بنگال کے شہر سلیگوڑی کے رانی ڈانگا علاقے میں آج سشستر سیما بل کی SSB کے 61ویں یوم تاسیس کے پروگرام میں شرکت کی۔ انہوں نے شہیدوں کو خراج عقیدت اور سلام پیش کیا۔ SSB کے ڈائریکٹر جنرل امرت موہن پرساد بھی اس موقع پر موجود تھے۔ مرکزی وزیر نے عملے کے سبھی افراد اور ان کے کنبوں کو بھی نیک خواہشات پیش کیں۔ راجستھان کے بھانکروٹا علاقے میں ایک گیس ٹینکر میں آگ لگنے کے حادثے میں مرنے والوں کی تعداد 7 ہو گئی ہے اور 33 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ حادثہ آج صبح تقریباً 6 بجے پیش آیا جب اجمیر ہائی وے پر رنگ روڈ کے قریب 2 گیس ٹینکروں میں ٹکر ہو گئی، جس کے بعد ٹینکر میں آگ لگ گئی۔ اس حادثے میں 40 گاڑیاں تباہ ہو گئیں جن میں 29 ٹرک اور 2 سلیپر بسیں شامل ہیں۔ حادثے میں زخمی ہوئے افراد کا SMS اسپتال میں علاج جاری ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے بھی کہا ہے کہ یہ حادثہ بے حد دردناک تھا اور انہوں نے مہلوکین کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے اس حادثے میں مرنے والوں کے لیے تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ اپنے تعزیتی پیغام میں صدر جمہوریہ نے کہا کہ یہ خبر انتہائی تکلیف دہ ہے۔ صدر مرمو نے زخمیوں کی جلد صحت یابی کی دعا کی۔ ہریانہ کے سابق وزیر اعلیٰ اور انڈین نیشنل لوک دل INLD کے رہنما اوم پرکاش چوٹالہ کا آج دوپہر گروگرام میں انتقال ہو گیا۔ وہ 89 برس کے تھے۔ ہریانہ کے 5 بار کے وزیر اعلیٰ اور سابق نائب وزیر اعظم دیوی لال کے بیٹے اوم پرکاش چوٹالہ کو گروگرام میں ان کی رہائش گاہ پر دل کا دورہ پڑا تھا۔ انہیں فوری طور پر اسپتال لے جایا گیا لیکن وہ بچ نہیں سکے۔ بھارت نے جنوبی افریقی ملک لیسوتھو کو انسانی بنیاد پر مدد فراہم کی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے کہا کہ 1000 میٹرک ٹن کا ایک کنسائنمنٹ ناوا شیوا بندرگاہ کے ذریعے لیسوتھو کو روانہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کنسائنمنٹ ملک کے لوگوں کو خوراک اور غذائی ضروریات کو پورا کرے گا۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ ایک روزہ دورے پر کل چنڈی گڑھ جائیں گے۔ اپنے دورے کے دوران جناب دھنکڑ چنڈی گڑھ میں پنجاب یونیورسٹی کے 5ویں گلوبل ایلیومنائی میٹ کا افتتاح کریں گے۔ نائب صدر یونیورسٹی کے وائس چانسلرز بھی ہیں۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ پارلیمنٹ کے موسم سرما کا اجلاس اپنے اختتام کو پہنچا، جیسا کہ لوک سبھا اور راجیہ سبھا کا اجلاس غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ لوک سبھا نے ایک ملک ایک انتخاب سے متعلق 2 بلوں کو پارلیمنٹ کی مشترکہ کمیٹی کو بھیج دیا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا کہ دفاع کے شعبے میں ملک کی خود کفالت اور حکمت عملی سے اس کی عالمی شراکت داری کو استحکام حاصل ہوگا۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے مغربی بنگال کے شہر سلیگوڑی میں SSB کے 61ویں یوم تاسیس پر پروگرام میں حصہ لیا۔ راجستھان میں جے پور اجمیر قومی شاہراہ پر کئی گاڑیوں کے گیس ٹینکر سے ٹکرا جانے کے سبب آگ لگنے کے حادثے میں 7 افراد ہلاک اور 33 زخمی ہو گئے۔ ہریانہ کے سابق وزیر اعلیٰ اور سینئر انڈین نیشنل لوک دل کے رہنما اوم پرکاش چوٹالہ کا گروگرام میں انتقال ہو گیا۔ اور بھارت نے افریقی ملک لیسوتھو کے عوام کی خوراک اور تغذیے کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد فراہم کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔